मेरा सवाल है कि तरावियों में इकामत क्यों नहीं होती? तरावियों में इकामत सुन्नत नहीं है और मुझे उसका कोई जवाब नहीं आता। जज़ाकल्लाह। नमाज के लिए तो इकामत रसूल वसल्लम फरमाया करते थे, जो इकामत होती थी। अब नमाज जनाजा में भी इकामत नहीं होती। नमाज जनाजा पढ़नी आती है आपको? हाँ जी, हैं? हाँ जी। नमाज जनाजा में सजदा होता है कि नहीं? नहीं होता। पक्की बात है? गलती तो नहीं लगी आपको कहीं? नहीं, गलती नहीं लगी, नहीं। एक पीर साहब थे, वो एक जगह गए, वहाँ कोई फौत हो गया था। तो मौलवी साहब ने कहा पीर साहब को कि आप जनाजा पढ़ाएं। तो पीर साहब ने कहा कि मैं नहीं पढ़ाऊंगा, आप मुकामी अमीर हैं, आप पढ़ाएं। उन्होंने कहा हज़रत पीर जी, आपके होते हुए तो मैं नमाज जनाजा पढ़ा ही नहीं सकता, आप पढ़ाएंगे। अब पीर साहब ऐसे वैसे पीर थे, इल्म कोई नहीं था। उन्होंने नमाज जनाजा में सजदा कर दिया। सजदा जब कर दिया तो मौलवी साहब को फिर से ख्याल आया कि ओहो, मैं तो सारी नमाज जनाजे गलते पढ़ाई अब तक। तो उन्होंने भी सजदा कर दिया। कुछ देर के बाद पीर साहब को ख्याल आया कि सजदा तो नहीं होता, तो वो चुप करके उठ के भाग गया बाहर। तो पीछे पीछे से मौलवी भी ख्याल उसको आ गया कि गलती से सजदा कर दिया, वो भी उठ के भाग गया। और जितने इमाम थे वो खड़े रहे नमाज जनाजा पर, जितने लोग थे। अच्छा, आप सुना दो। एक नज़म पढ़ा करती हैं ये अक्सर शब तन्हाई में, वो बहुत अच्छा पढ़ती हैं। अक्सर शबे तन्हाई में, अक्सर शबे तन्हाई में, कुछ देर पहले नींद से, कुछ देर पहले नींद से गुजरी हुई दिलचस्पियाँ, बीते हुए दिन ऐश के बनते हैं शम्मे जिंदगी, बनते हैं शम्मे जिंदगी, और डालते हैं रोशनी मेरे दिले सद चाक पर, मेरे दिले सद चाक पर। वो बचपन और वो सादगी, वो बचपन और वो सादगी, वो रोना वो हंसना कभी, वो रोना वो हंसना कभी, फिर वो जवानी के मज़े, वो दिल लगी वो कहे, वो इश्क वो अहदे वफा, वो इश्क वो अहदे वफा, वो वादा और वो शुक्रिया, वो लज़्ज़ते बज़ में तरब याद आते हैं एक एक सब, याद आते हैं एक एक सब।
دل کا کول جو روز و شب، دل کا کول جو روز و شب، رہتا شگفتہ تھا سو اب، رہتا شگفتہ تھا سو اب، اس کا یہ اب تر حال ہے، ایک سبزائے پامال ہے، ایک پھول کملایا ہوا، ایک پھول کملایا ہوا، سوکھا ہوا بکھرا ہوا، روندا پڑا ہے خاک پر، روندا پڑا ہے خاک پر، نہ یوں ہی شب تنہائی میں، یوں ہی شب تنہائی میں، کچھ دیر پہلے نیند سے، کچھ دیر پہلے نیند سے، گزری ہوئی ناکامیاں، بیتے ہوئے دن رنج کے، بنتے ہیں شمع زندگی، بنتے ہیں شمع زندگی، اور ڈالتے ہیں روشنی ان حسرتوں کی قبر پر، ان حسرتوں کی قبر پر، جو آرزوئیں پہلے تھیں، جو آرزوئیں پہلے تھیں، پھر غم سے حسرت بن گئی، پھر غم سے حسرت بن گئی، غم دوستوں کے فوت کا، ان کی جوانہ موت کا، ان کی جوانہ موت کا، لے دیکھ شیشے میں میرے ان حسرتوں کا خون ہے، ان حسرتوں کا خون ہے، جب آہ ان احباب کو، جب آہ ان احباب کو میں یاد کر اٹھتا ہوں جو، میں یاد کر اٹھتا ہوں جو، یوں مجھ سے پہلے اٹھ گئے، جس طرح طائر باغ سے، یا جیسے پھول اور پتیاں، یا جیسے پھول اور پتیاں، گر جائیں سب قبل از خزاں، اور خشک رہ جائے شجر، اور خشک رہ جائے شجر، یوں ہی شب تنہائی میں، یوں ہی شب تنہائی میں، کچھ دیر پہلے نیند سے، کچھ دیر پہلے
نیند سے گزری ہوئی دلچسپیاں بیتے ہوئے دن عیش کے بنتے ہیں شمع زندگی بنتے ہیں شمع زندگی اور ڈالتے ہیں روشنی میرے دل صد چاک پر میرے دل صد چاک پر اکثر شب تنہائی میں جزاکم اللہ بہت اچھا ہے. آپ سب کو اپنے تجربے میں کچھ نہ کچھ تو ایسی بات یاد ہوگی جو اس نے بیان کی ہے. بچپن اور سادگی تو سب کی ہوتی رہی ہے, پھر وہ کہے وہ جوانی کے مزے اور غم دوستوں کے فوت کا, کئی اپنے پیارے اٹھ جاتے ہیں ان کی جوانہ موت کا غم. ایک آپ نے شعر بیچ میں نہیں پڑھا, وہ ویران گھر جھانکیں جس میں دیو بھی, وہ یاد ہے؟ اب نہیں, اب تو ہو گیا. آپ دونوں میں کوئی لطیفہ نہیں سنایا؟ اچھا اچھا.